सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी साहब ने ज्वाइन किया है। अली खुर्शीदी साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। यकीनी तौर पर ये पहला हादसा नहीं है और हम दुआ ही कर सकते हैं कि अल्लाह करे कि ये आखिरी वाक़या और सानहा हो इस तरह का। लेकिन है कि उनके माँ बाप टैक्स दें, टूटी सड़कों पर सफ़र करते रहें और वो अगर गलती से वीकेंड पे अपने माँ बाप के साथ कहीं बाहर निकलते हैं तो कोई खुला गटर जो है वो उनके इस्तकबाल के लिए वहाँ पर मौजूद हो। ये इस शहर पर मतलब क्या आसेब है, क्या रोग है, इसको हल कौन करेगा? जिससे बात करें वो दूसरे पर जिम्मेदारी डालता है। आपका इसमें क्या कंट्रीब्यूशन है? वेल, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया, और यकीनी तौर पे एक अफसोसनाक वाक़या है जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। अच्छा, मैं किसी पॉलिटिकल ब्लेम गेम में जाए बगैर मैं एक बुनियादी बात करने लगा हूँ, और ये बात अभी मैं कोशिश करके असेंबली के फ्लोर पर भी कहूँगा। देखें, बात बहुत सादा सी है कि ये शहर जो है, इसका कंट्रीब्यूशन इस पाकिस्तान के बजट में और इस सूबे के बजट में कितना है वो दुनिया जानती है। पहली बात, हमारे पास एक लूला लंगड़ा बल्दियाती निज़ाम है। ये निज़ाम कसूरवार है। इस निज़ाम को बनाने वाले, इस निज़ाम को एक्सेप्ट करने वाले, वो तमाम लोग, वो तमाम जमातें, वो तमाम नुमाइंदे, वो सब जिम्मेदार हैं। अगर उसमें जिम्मेदारी मेरी बनती है तो मैं भी जिम्मेदार हूँ। बात देखें, यहाँ पर मैं उठा के मेयर पे बैशिंग शुरू कर दूँ, यहाँ टाउन जमात इस्लामी के पास उन पे बैशिंग शुरू कर दूँ। भाई, इस निज़ाम को जब इस सूबे पर और बिलखुसूस इस शहर पर मुसल्लत किया जा रहा था तो वाहिद एक जमात थी जो MQM खड़ी हुई थी, बोल रही थी कि इस निज़ाम को इम्पोज मत करो क्योंकि ये निज़ाम डिलीवर नहीं कर सकेगा। आज बदकिस्मती ये है कि इस शहर में लगने वाला गटर का ढक्कन जो है ना, उसकी ओनरशिप कोई मेयर लेने को तैयार नहीं है, न कोई चेयरमैन लेने को तैयार नहीं है, कोई UC का चेयरमैन लेने को तैयार नहीं है। एक मल्टी लेयर सिस्टम है जिसमें जिम्मेदारियां मुख्तलिफ लोगों के पास है, इसीलिए जिम्मेदारों को तायुन नहीं हो सकता। ये कोई पहला वाकया नहीं है। आज से 4-5 महीना पहले भी एक वाकया हुआ, उससे 1 महीना पहले भी वाकया हुआ। इसकी प्रॉपर रोकथाम के लिए जो इक़दामात करने चाहिए थे हुकूमतों को, हुक्मरानों को, कानून में, वो नहीं किए गए हैं। इसलिए ये तमाम लोग जिम्मेदार हैं। और मैं तो अभी वो पूछूंगा, सिंध हुकूमत से भी पूछूंगा कि मुझे ये बताएं कि एक इश्तियाल अंगेजी होती है, कोई शरंगेजी होती है, कोई वीडियो बयान जारी कर देता है या कोई ऐसी शरंगेजी वाली बात कर देता है तो सिंध पुलिस बड़ी एक्टिव होती है, FIR काट देती है उस पर और सारे काम करने लग जाते हैं। मुझे बताएं ना, बच्चे के ये 3 साला बच्चा जो है उसकी मौत हो गई है, उसकी FIR किस पे कटाई जाए? मुझे ये मैं ये सवाल करूंगा सिंध हुकूमत से कि भाई इतना बड़ा वाकया हुआ है, ये कोई मजाक नहीं है। मतलब थोड़ी देर के लिए आप दिल पे हाथ रख के ये सोचें कि ये बच्चा जो है मेरा बच्चा था, तो क्या गुजर रही होगी उस फैमिली पे। अच्छा, मैं तो चाहता हूँ कि मैं उस फैमिली के पास जाऊं और उनको बताऊं कि ये हुकूमत ने ये इक़दामात किए हैं इस वाकये के बाद। मैं आपको बहुत ईमानदारी से ये बात कह रहा हूँ, आज की तारीख तक, अब तक जब मैं और आप बात कर रहे हैं, हुकूमत की जानिब से जो अमली काम करने चाहिए ना, मतलब इसकी मैं हल्फिया बोलने को तैयार हूँ कि इसकी इंक्वायरी भी नहीं होगी। ये इतना अफसोसनाक निज़ाम इस शहर में और इस सूबे पर जो है वो इम्पोज करके रखा हुआ है हुक्मरानों ने। अब करते रहिए बैशिंग कि इस जमात की जिम्मेदारी है, उस जमात की जिम्मेदारी है। जो बल्दियाती निज़ाम 2022 में इम्पोज किया गया, जिन जमातों ने उसको जो है वो एक्सेप्ट करके इलेक्शन कंटेस्ट किया और वो जिम्मेदार बने। अली खुर्शीदी साहब, जिस तरह से आप गुफ्तगू कर रहे हैं उससे तो यही लग रहा है कि आइंदा भी इस तरह के वाकयात होते रहेंगे, ऐसा ही होता रहेगा। देखें, इसी को आई ओपनर समझ ले, इस वाकये को ले ले। मेरी तो हम्बल सबमिशन होगी, मैं बार बार एहतियात कर रहा हूँ कि कोई इस मामले को भी सियासत की नजर ना कर दिया जाए। उमूमी तौर पे हमारे यहाँ यही रवैये होते हैं कि कोर इशू से हट के सियासत शुरू हो जाती है। मैं इसी को कह रहा हूँ कि इसी को जो है वो प्रेसिडेंट बना के कि जी ये गलती हो गई। इस तरह की बहुत सारी गलती पहले भी हो चुकी है इस शहर में बिलखुसूस और इस पूरे सूबे में। अभी चार दिन पहले लाड़काना में भी सेम यही वाकया हुआ है। मैंने असेंबली में इस पर बात की, किसी ने कोई बात नहीं की कि एक बच्ची जो है वो गटर में गिर के मर गई। आज वो कल रात का वाकया है कि कराची शहर में ये काम हो गया है। तो देखिए, इसका तदारुक करना होगा ना। हम सब समझदार लोग हैं, बाशऊर लोग हैं, अपनी चीजें करनी होती हैं तो 26वीं तरमीम भी ले आते हैं, 27वीं तरमीम भी ले आते हैं। तो भाई इस निज़ाम को, एक अच्छे निज़ाम को, जो जमहूरियत है, जैसी तैसी भी जमहूरियत है इस पाकिस्तान में, उसके समरात एक आम लोगों तक पहुंचाने के लिए जो जिम्मेदारी हुक्मरानों की है उसको भी तो निभाए ना। वो हुक्मरान जो बड़ी सियासी जमात है उनकी जिम्मेदारी बनती है। नहीं है हमारे पास नंबर्स जो हम आईनी तरमीम कर सकें, नहीं है हमारे पास नंबर्स
کہ ہم ایک افیکٹو امپاورڈ فائنینشلی امپاورڈ لوکل گورنمنٹ سسٹم لوگوں کو دے سکیں کہ جس میں شہر گوٹ گاؤں دیہات جو ہے وہ ترقی کرتا ہوا نظر آئے. تو جن بڑے جماعتوں پر ذمہ داری بنتی ہے سوال بھی انہی سے ان لوگوں سے ہونا چاہیے. آپ سے اس طرح اگر اسی طرح چلتے رہیں گے تو پھر 2-3 مہینے بعد پھر ایک اور واقعے کا انتظار کرتے رہیں. ہم کیا بحث ہو چکے ہیں؟ علی خورشیدی صاحب اس میں بنیادی طور پر جن بڑی سیاسی جماعتوں پر آپ ذمہ داری ڈال رہے ہیں ان کی جو ترامیم ہوتی ہیں اس کے لیے خیر ووٹ بھی آپ کر ہوتے ہیں وہ البتہ 241 آپ کا اکاموڈیٹ نہیں کرتے. میں ذرا آپ کو اس پر بھی بات کرتا ہوں. ذرا دو مختلف علاقوں کی فوٹیجز دکھاتے ہیں. ایک لائنز ایریا کی فوٹیج ہے اور ایک یہ لیاری کی فوٹیج ہے. رحیم لاسی اسٹریٹ ہے. یہ گٹر کا جو ڈھکن ہے یہاں پر دیکھیے یہ خالی ہے, غائب ہے. بائک یہاں سے گزر رہی ہے, بچے گزر رہے ہیں, بڑے گزر رہے ہیں اور ایسے ہی کوئی کھیلتے کودتے رات کے کسی پہر اندھیرے میں اسے احساس نہیں رہے گا, وہ یہاں کسی حادثے کا شکار ہو سکتا ہے. چیئرمین سے بات کی جائے تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں کے ایم سی کی طرف سے ڈھکن نہیں مل رہے. کے ایم سی کہتی ہے ہم ڈھکن دے چکے ہیں, ڈھکن لگ نہیں رہے ہیں. یہ کراچی کی زمین کیا ڈھکن نگل رہی ہے یا کیا ہو کیا رہا ہے؟ مطلب یہ ڈھکن کا ٹریک کیسے رکھا جائے؟ میں آپ کو بتاؤں, نیتوں کو ٹریک کر لیا جائے, نیتوں کو ٹھیک کر لیا جائے, ڈھکن خود بخود لگ جائیں گے. میں تو بار بار یہ بات کہہ رہا ہوں کہ جو آئینی ترمیم کی میں نے بات کی نا, میں اس کو کمپلیٹ کر لوں تو بحیثیت جو چھوٹی جماعت جو نمبرز ہوتے ہیں وہ ہم نے لا کے سامنے رکھ دیے, ایک نظام سامنے لا کے رکھ دیا کہ یہ بہتر ہے, اس سے لوگوں کو جو ہے وہ آپ جمہوریت کے ثمرات لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں. اب بڑی جماعتوں کی ذمہ داری ہے کہ اپنی چیزوں میں جو ہے وہ چھوٹی جماعت کے پاس آپشن کیا بچتا ہے بھائی, ذرا یہ بھی تو ڈیٹیل ڈسکشن ہو جائے نا, اس پہ بھی آپشن بچتا کیا ہے. دوسری بات کہ دیکھیں گٹر کا ڈھکن یہ تو بہت چھوٹی سی چیز ہے نا, اس پہ امواتیں ہو رہی ہیں. یہاں تو بہت سارے ایونیوز کھل گئے ہیں, یہاں پہ بہت سارے جو ہے وہ مواقع مل گئے ہیں شہریوں کو کہ اس طرح مر جاؤ, گٹر کا ڈھکن کھلا ہے اس پہ مر جاؤ, ڈپر کے نیچے آ کے مر جاؤ, ریزنی کی واقعات ہوتی ہے, ڈکیتی میں مر جاؤ, ڈکیتی مزاحمت میں مر جاؤ. دیکھیں یہ نظام انتظامی طور پہ, یہ میں بار بار پچھلے 6 مہینے سے تواتر سے کہہ رہا ہوں کہ کراچی شہر انتظامی طور پر فیل ہو چکا ہے. اب کرتے رہیے جتنی بحث کرنی ہے. اچھا اس کو ویل ہیو ٹو کنکلوڈ. مجھے آپ سے صرف ایک چیز پوچھنی ہے, سمجھنی ہے. بڑی سیاسی جماعتیں آپ کے جو لارجر ایجنڈا ہے اس کو سپورٹ نہیں کرتی اور بلدیات کا ایک بڑا مسئلہ ہے. آپ کراچی کی سطح پر, میں کراچی کا شہری آپ سے پوچھ رہا ہوں, آپ کا بھی اس شہر میں اسٹیک ہے, جماعت کا بھی اسٹیک ہے, پیپلز پارٹی بھی دعویٰ کرتی ہے اس کا اسٹیک ہے. آپ تینوں یہاں صرف اور صرف کراچی کی سطح پر ایک کوارڈینیشن نہیں کر سکتے, ایک کو ایگزسٹنس کے فارمولا پر کام نہیں کر سکتے؟ آپ کے تجربے سے وہ استفادہ کریں, ان کے اختیار کے ساتھ آپ کنٹریبیوٹ کریں, اس شہر کو بہتر کرنے کا اتنا سا ہی آپ کہہ لیجئے کہ وعدہ کر لیں, ہمت کر لیں, عزم کر لیں. یہ نہیں ہو سکتا؟ اس نئی اسمبلیوں کے نئے انتخابات جو ہوئے تھے 2024 میں, اس کی تشکیل کے بعد جب اسمبلیاں تشکیل ہوئی تھی تو میری پہلی اسپیچ ہی یہی تھی کہ انکلوسیو اپروچ رکھنے کی ضرورت ہے. کامن ٹرمز پہ بیٹھ سکتے ہیں ساتھ, شہروں کا بھلا ہوگا, علاقوں کا بھلا ہوگا, صوبے کا بھلا ہوگا الٹیمیٹلی. اور یہ شہر تو سب کا شہر ہے جناب, اس پہ بیٹھنے میں تو بلینک چیک آف سپورٹ فرام ایم کیو سائڈ میں تو آپ کے پروگرام میں بیٹھ کے کہہ رہا ہوں, کب کہاں کیسے کس طرح کرنا ہے بتائیے. مسئلہ یہ ہے کہ جن کو یہ کام کرنا ہے شاید ان کو یہ سوٹ نہیں کرتا کہ شہر کراچی میں ترقی ہوتی ہوئی نظر آئے, کیونکہ بغیر ترقی کے بھی ان کا اقتدار چل رہا ہے جناب. ان کو کوئی روکنے والا نہیں ہے, ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, تو کیا ضرورت ہے ترقی کریں؟ روتے رہے کراچی والے. یہ تو خود کراچی والوں کو بھی سمجھنا ہوگا نا کہ جن پر تکیہ کر کے آپ نے جو ہے وہ ان کو ذمہ داریاں لگا دی ہیں, تو اس کا فائدہ کیا ہو رہا ہے؟ لوگ تو مر رہے ہیں. لوگ یہ شہر چوتھا بدترین رہنے شہر, لیسٹ لیویبل سٹی تھا, پچھلے سال جو ہے وہ تیسرا بن گیا. اب یہ کرتے کرتے ٹاپ ہو جائے گا, ٹاپ پہ آ جائے گا. دنیا کے بدترین شہروں میں جو شمار ہوگا کراچی کا, وہ نمبر 1 پہ ہونے لگے گا. نان لیویبل ہے. اس چیز کو دیکھیں, سمجھنا ہوگا کہ جب تک آپ کامن ٹرمز پہ نہیں آئیں گے, اس کراچی کو پرائیورٹی نہیں دیں گے, ایک عام شہری کو پرائیورٹی نہیں دیں گے, اپنی سیاست سے ہٹ کے بات نہیں کریں گے. چلیں یہ ابھی اب سے کچھ دیر بعد ہمارے پاس امیر جماعت اسلامی کراچی بھی ہوں گے, دیگر بھی لوگ آئیں گے, ان سے بات کریں گے, پوچھیں گے کہ کیا وہ اس کو ایگزسٹنس کے فارمولا پر آتے نہیں آتے. علی خورشیدی صاحب آپ نے وقت نکالا, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم.